बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन। 21 अक्टूबर 2025 मंगल का दिन। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की तालिबानी रिजीम के दरमियान दोहा में एक बायलैटरल एग्रीमेंट हुआ। उस बायलैटरल एग्रीमेंट के बाद एक सीज फायर की अनाउंसमेंट हुई, लेकिन अब अगला दौर 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में है। दोहा के बाद नेक्स्ट राउंड जो है वो इस्तांबुल में होने जा रहा है, लेकिन पहले राउंड और दूसरे राउंड के दरमियान जो तालिबानी रिजीम ने कर दिया है, उसके बाद यह सवाल भी पैदा होता है कि क्या मुज़ाकरात की गुंजाइश भी बची है। पहले मुल्ला याकूब जो है उसने कहा कि ड्यूरेंट लाइन एक इमेजिनरी लाइन है, कोई इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, हम अटक तक कब्जा करेंगे, हम केपी और बलूचिस्तान हासिल कर लेंगे। इस तरह की प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट्स। भाई ड्यूरेंट लाइन को तुम इमेजिनरी लाइन मानते हो तो एक दफा लिख के हमें दे दो, उसके बाद फिर दो दो हाथ कर लेते हैं कौन कितना इलाका ले उड़े। बट दिस इज नॉट द सोल्यूशन। अब एक और तशवीशनाक चीज यह है कि एक तरफ तो इन्होंने कहा कि भाई हमारी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन अब शायद इन्हें पता नहीं कोई डर है या खौफ है और सुपर पावर्स को नाम नेहाद तरीके से शिकस्त देने वाला अफगानिस्तान जो है वो अब 5 से 6 हजार टीटीपी के खारजियों के हाथों यरगमाल है, क्योंकि अब तालिबानी हुकूमत ने सीज फायर पर बॉम्ब फोड़ा है। और टीटीपी से मुतल्लिक जो इन्होंने नया ऐलान कर दिया है ना, यह ऐलान इंतहाई तशवीशनाक है। इसके साथ ही साथ खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस पर एक ड्रोन हमला आज के दिन में रिपोर्ट हुआ है। उस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिन्हें अंडरस्टैंड करना, जिन्हें समझना इस वक्त हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। कॉमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखें, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरखास्त होगी कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन किराम, सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि पाकिस्तान के स्टेट की जो पॉलिसी है, पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है। इंडिया ने एग्रेशन किया, हमने मुंह तोड़ जवाब दिया, बट हमने एस्केलेशन लैडर को कंट्रोल में रखा। तालिबानी रिजीम को हम रंदा फेर के रख सकते थे, बट स्टिल हमने एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट, पीस थ्रू स्ट्रेंथ पे हम यकीन रखते हैं और हमने किया। कर्ज भी नहीं रखा, मौके पे जवाब दिया, तुन के रखा, और अगले पिछले सॉफ्टवेयर जो हैं वो अपडेट कर दिए। लेकिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि पाकिस्तान ने फिर भी एक रिस्पॉन्सिबल और एक प्रॉपर, जिसे आप कहते हैं ना कि बाज़ाब्ता तौर पर एक ऐसे स्टेट का किरदार अदा किया जो रीजनेबल तरीके से चीजें लेकर चलता है। अब एक तरफ तो नाज़रीन किराम पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ने बड़ी क्लियरली ये बात की है कि अफगान तालिबान के साथ हमारी बातचीत हुई है, हमारी बातचीत टीटीपी के साथ नहीं हुई और ना ही हम टीटीपी के साथ कोई बातचीत करेंगे। और तालिबानी रिजीम जो है अब दोहा एग्रीमेंट के तहत जो उन्होंने दोहा के अंदर एक वादा किया था इंटरनेशनल कम्युनिटी से, वो वादा ही वो पूरा नहीं कर रहे। अच्छा, इसलिए तो ज़बीउल्लाह मुजाहिद को यह कहना पड़ गया कि हमारी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ हम इस्तेमाल नहीं होने देंगे। लेकिन उसके बाद ये अपनी उन्हीं घटिया और नीच हरकतें, और पता नहीं अब इन्हें भारत के साथ कौन से प्यार की पिंगें याद आ गई हैं। और ये याद रखिएगा, ये महाज अब बंद नहीं होने जा रहा। टीटीपी को जब तक पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं कर देता ना, और टीटीपी का मुकम्मल मक्कू नहीं ठप देता रॉ की इन सारी प्रॉक्सीज का, ये खारजी फितनों का, उस वक्त तक काम बनना भी नहीं है। अब नाज़रीन इकराम, आप ये देखें कि तालिबानी डिफेंस मिनिस्टर जो है मुल्ला उमर का बेटा मुल्ला याकूब, इसने पहले ये कहा ड्यूरेंट लाइन के हवाले से इसने अजीबो गरीब स्टेटमेंट्स देनी शुरू कर दी। अच्छा, और इनकी दीदा दिलेरी पे आपको थोड़ी सी हंसी आएगी। इसकी मिसाल ऐसे है, ये कहते हैं कि जी अभी सीज फायर कर लो, अभी हम बहुत कमजोर हैं। फिर ये कहते हैं कि हमारा अटक पुल तक हमारा क्लेम है, लेकिन अभी हम नहीं लड़ेंगे। जब हमारे में ताकत हुई ना, जब हम इस पोजीशन में हुए कि हम पाकिस्तान से ये इलाके छीने, तब हम लड़ेंगे। ये ऐसे ही है जैसे आपने किसी के सर पे बंदूक रखी हो और वो आपसे गिड़गिड़ाए, जिंदगी की भीख मांगे कि भाईजान मैं भी कमजोर हूं, मुझे छोड़ दो, और साथ उसमें इतनी ऑडेसिटी हो कि वो आपको कहे, आप जब छोड़े उसे तो वो कहे कि भाईजान मैं अभी कमजोर हूं, इसलिए मैंने ये जंग रोकी है, कल को मेरे हाथ में पिस्तौल आया तो मैं आपको जरूर मारूंगा। दिस इज देयर ऑडेसिटी। पाकिस्तान के स्टेट को इस चीज को जहन में रखना होगा। इनके बिट्रेयल की एक पूरी तारीख है 1947 से लेकर आज के दिन तक। एक मुल्क था जिसने 1947 में वोटेड अगेंस्ट द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, वो अफगानिस्तान था। हिस्ट्री तो ये है। और ये जो इन्होंने सुपर पावरों को शिकस्त देने का एक मंजन बेचते हैं ना, इस पे भी किसी दिन हम इनका एनालिसिस करेंगे और पोस्टमार्टम करेंगे। बर्तानिया से लेके अभी तक जो जो सुपर पावरों को इन्होंने कैसे शिकस्त दी और दी भी है कि नहीं। लेकिन अब नाज़रीन इकराम, तालिबान का डिफेंस मिनिस्टर एज पर अफगानिस्तान इंटरनेशनल जो है इंग्लिश जरीदा है उसके मुताबिक कहता है कि जी द ग्रुप डज नॉट कंसिडर आर्म्ड ग्रुप सच एज टीटीपी टू बी टेररिस्ट्स। ये कहते हैं कि हम तो टीटीपी को दहशतगर्द मानते ही नहीं है। और भाई तुम लोग दहशतगर्द नहीं मानते उन्हें। और वैसे मैं आपको ये बताऊं, इन्होंने कतर मुज़ाकरात के अंदर ये तस्लीम किया कि हमारा इतना कंट्रोल नहीं है टीटीपी के जंगजुओं पे, और तुम लोग टीटीपी के 5000 बंदों के आगे यरगमा लो, ये तुम लोगों की औकात है। असल मसला ये नहीं है।
مسئلہ یہ ہے کہ یہ مودی کی فوج بننا پسند کر رہے ہیں اور پیسہ مرسنریز. اجیت دوول نے 10 سال پہلے کہا تھا، مجھے لگتا ہے کہ اجیت دوول سے ایک ہی دفعہ زندگی میں نے ایگری کیا ہوگا، وہ اس بات پہ کہ یہ کرائے کے قاتل ہیں، پیسہ ہمارے پاس بہت ہے، یہ خریدے جائیں گے، ہم انہیں خرید لیں گے، انہیں پرابلم نہ سمجھو. بعد میں گئے نا اسی در پہ ریٹ لگوانے اپنا. لیکن اب ناظرین کرام ایک تشویشناک چیز یہ ہوئی ہے کہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ حملے ہوئے سیکیورٹی فورسز پر، الحمدللہ وہ ناکام بنائے گئے، لیکن حملے تو ہوئے. اب ہم ریپلس تو کر رہے ہیں ان اٹیکس کو، لیکن اب ناظرین کرام خبر یہ آ رہی ہے دا خراسان ڈائری کے مطابق کہ کواد کاپٹر ڈرون سٹرک دا شیخ بابا جوائنٹ چیک پوسٹ ان مامند باجوڑ ڈسٹرکٹ خیبر پختونخوا. پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کا ضلع ہے باجوڑ، اس کے اندر ایک جوائنٹ چیک پوسٹ ہے سیکیورٹی فورسز کی مامند کے اندر. وہاں پر ناظرین کرام ایک کواد کاپٹر ڈرون جو ہے اس کے ذریعے اٹیک کیا گیا ہے. اس سے پہلے بھی ہم یہ رپورٹ دے چکے ہیں کہ بھارتی خفیہ ایجنسی را کی طرف سے اور بھارت کی طرف سے ٹی ٹی پی کے فتنہ الخوارج، یہ جو دہشت گرد ہیں، انہیں کواد کاپٹرز دیے گئے ہیں. ایون یہ خیبر پختونخوا کے اندر کچھ سویلینز پر بھی حملہ کرتے ہیں کہ ایک تیر سے دو شکار ہوں گے. ایک تو پاکستانی عوام معصوم نہتا پشتون مارا جائے گا، دوسرا یہ نیریٹو بھی بن جائے گا کہ جی فورسز نے ڈرون حملہ کر دیا. اور اب ان دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز کی چیک پوسٹوں پر ڈرون سے کواد کاپٹر سے حملے کرنے شروع کر دیے. اب یہ چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، الحمدللہ بائی دا وے اس کے اوپر دیر واز نو لاس آف لائف رپورٹڈ ایز پر پولیس. الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سرحدوں پر اور مختلف چیک پوسٹوں پر ہمارا دفاع کرنے والے فوجی جوان، ایف سی کے جوان، ایس ایس جی کمانڈوز، پولیس، سی ٹی ڈی، تمام جوان جو ہیں وہ جو آپ کے اور میرے دفاع کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کے نکلے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کا حامی و مددگار ہو اور اللہ کی نصرت شامل حال ہو، تو انشاءاللہ دشمن کچھ بھی نہیں کر سکتا. اور یہ اچھی چیز یہ ہے کہ اس میں کوئی اٹیک یہ جو ہوا اس میں کوئی لاس آف لائف جو ہے وہ رپورٹ نہیں ہوا، الحمدللہ کوئی شہادت ہماری سائڈ پر نہیں ہوئی. لیکن پھر بھی کیا یہ تشویشناک نہیں ہے؟ یہ انتہائی تشویشناک ہے. اینڈ آئی تھنک دس از ہائی ٹائم کہ پاکستان کو افغانستان کی طالبانی رجیم کی سٹیٹمنٹس کو ان نوٹس لے کر، بھائی وہ تو ٹی ٹی پی کو دہشت گرد سمجھتے نہیں، جب وہ سمجھتے نہیں تو پھر وہ کارروائیاں کیسے رکوائیں گے؟ ان کا تو کنٹرول ہی نہیں ہے. اور اگر ان کا کنٹرول نہیں ہے، دو ہی پاسبلٹیز ہیں، ایک یہ ہے کہ وہ سہولت کار ہیں، دوسرا یہ ہے کہ وہ نااہل ہیں، اس لیے وہ کاروائی نہیں نہ کر رہے. اور اب تو جس طرح کی سٹیٹمنٹ سی ملا یعقوب کی جو افغانستان انٹرنیشنل سٹیٹمنٹ کوٹ کی ہے کہ بھئی ہم ان گروپس کو دہشت گرد نہیں سمجھتے، اس کا مطلب ہے وہ سہولت کار ہیں. تو اب پاکستان کو چیزوں کو مزید اپنے ہاتھ میں لینا ہوگا. ہم طالبانی رجیم کے اوپر کوئی سٹرائک نہیں کرنا چاہتے، نہ ہی ہم نے کی تھی. بائی دا وے ہم نے تو صرف ٹی ٹی پی کے اوپر کی تھی، ہم نے تو خارجیوں کے ٹھکانوں پر کی تھی. مروڑ اٹھے طالبانی رجیم کو کہ بھائی جان ان کے اوپر کیوں اٹیک ہوا، اور انہوں نے بارڈرز پہ حملہ کر دیا ہماری چیک پوسٹوں پر، تو پھر ہم نے ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیا. ابھی بھی پاکستان یہ کہتا ہے کہ ہمارا سیز فائر جو ہے، اور پاکستان کو اب یہ پروف کرنا ہوگا ود ایکشنز آئی تھنک، کہ ہمارا سیز فائر جو ہے وہ صرف اور صرف ان کے ساتھ ہے، طالبانی رجیم کے ساتھ، وہ بھی جب تک یہ ٹکے گا. ہمارا سیز فائر ٹی ٹی پی کے ساتھ یا دہشت گردوں کے ساتھ نہیں ہے. بلکہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر نے یہ پالیسی بھی کلیئر کی، واز دیئر ان دوحہ ایگریمنٹ، کہ افغانستان سے سیز فائر کے وقت کی کوئی حد مقرر نہیں ہے کہ یہ آج ختم ہو رہا ہے کل ہو رہا ہے. خلاف ورزی نہ ہونے تک معاہدہ برقرار ہے. جس دن خلاف ورزی ہو گئی تو ان کے رکھ دیں گے، وہی پالیسی جو اسٹیٹ کی پہلے تھی. لیکن ابھی بھی ٹی ٹی پی کے یہ جو کواد کاپٹر حملہ ہے، یہ کس نے کیا؟ اب یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں جو کہ بہت انپورٹنٹ ہیں. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں.